सब्सक्राइब करें हमारा चैनल अल तस्कीर और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए दबाएं बेल आइकन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ذُرِّيَّاتِهِ अजमईन। अम्मा बअद फक़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम अल-मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मोहतरम भाइयों और बुजुर्गों, सरवर आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में इरशाद फरमाया है कि सच्चा और कामिल मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान से और जिसके हाथ से दीगर मुसलमान महफूज हों। वो आदमी हकीकत में मुसलमान कहलाए जाने के लायक है। ये हदीस वैसे तो बहुत मुख्तसर है, लेकिन मुसलसल और हर वक्त याद रखने के काबिल। हम में से हर आदमी ये चाहता है कि उसे मुसलमान कहा जाए, हत्ता कि अगर कोई किसी को गैर मुस्लिम कह दे तो वो नाराज हो जाए कि तुमने हमें गाली दी। लेकिन पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि कामिल मुसलमान कहलाए जाने का मुस्तहिक बस वो शख्स है जिसकी ज़ुबान भी काबू में हो, जिसके हाथ भी काबू में हो। किसी को गाली न दे। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स किसी को गाली दे और वो उसका मुस्तहिक न हो, मसलन किसी को कह दे कि तू काफिर है, वो है नहीं काफिर, कह दिया, तो ये जो जुमला जुबान से निकला है ये पहले तो वहाँ जाएगा जिसे कहा है। अब वो मुस्तहिक नहीं है तो वहाँ चिपकेगा नहीं, अब जाएगा ही आसमानों पे, सारे दरवाजे बंद मिलेंगे, घूम फिर करके ये कहने वाले पे वापस आ जाएगा। गोया तुमने उसको गाली नहीं दी, तुमने खुद अपने को क्या दी है, गाली। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि अपने माँ बाप को गाली मत दिया करो। सहाबा ने अर्ज किया, कौन ऐसा बदनसीब होगा जो माँ बाप को गाली दे?
تو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تم دوسرے کے ماں باپ کو گالی دو گے وہ تمہارے ماں باپ کو دیں گے تو سبب تو تم بنے، گویا تم ہی دے رہے ہو گالی۔ ماں بہن کی گالی دی جاتی ہیں تو دوسرے کو نہیں دی جا رہی، گویا اپنے ہی کو دی جا رہی۔ اسی طریقے پر کسی پر بہتان نہ لگاؤ، کسی کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو۔ مومن کی زبان بھی صاف ستھری ہونی چاہیے، مومن کا دل بھی صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ جب دل ہی صاف رہے گا جبھی تو زبان صاف رہے گی، ورنہ دل کی بات زبان پر آ ہی جاتی۔ تو گویا کہ آپ نصیحت فرما رہے ہیں کہ تمہارے دل صاف ہونے چاہیے، کیونکہ زبان دل کی ترجمان ہے اور ہاتھ بھی دل کا کارندہ ہے۔ اگر کسی کے لیے دل میں محبت ہے تو اس پر آدمی ظلم نہیں کر سکتا۔ ظلم جبھی کرے گا جب کہ بغض و عداوت حسد پہلے پیدا ہو، پھر ظلم کا نمبر آتا ہے۔ اور یہ جو حدیث میں فرمایا گیا کہ ہاتھ سے محفوظ ہو، اس سے یہی ہاتھ مراد نہیں ہے بلکہ ہماری طاقت مراد ہے۔ بہت سے لوگ چودھری قسم کے ہوتے ہیں، کمزوروں پر ظلم کرتے ہیں، ان کی زمینوں کو دبا لیتے ہیں، ان کو اور کوئی نقصان پہنچاتے ہیں، ان کو زج کرتے ہیں، یہ سب اس میں شامل ہیں۔ اگر کوئی زبان سے کسی کو تکلیف پہنچا رہا ہے، طاقت سے تکلیف پہنچا رہا ہے، چاہے وہ کتنا پکا نمازی کیوں نہ ہو، حضور کی نظر میں وہ کامل مسلمان نہیں۔ تو ہمارا دین ہمیں سکھلاتا ہے کہ نماز روزہ اپنی جگہ وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن ہماری معاشرت، ہمارا لوگوں کے ساتھ میل جول برتاؤ، یہ حسن اخلاق کے دائرے میں ہونا چاہیے۔ یہ بھی دین ہے، اس کو دین سے الگ نہ سمجھیں۔ پروانہ ملے گا کامل مسلمان ہونے کا اس شخص کو جو اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، ایسی زندگی صاف شفاف گزار کر کے جائے۔ تو ہم سب کو اس کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ہو رہی ہیں، اللہ تعالی اپنے فضل و کرم سے ہمیں معاف فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔